ख़वातीन और हज़रात की खिदमत में स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरफ किसाना का सलाम पहुँचे। आज का व्लॉग माइग्रेशन के हवाले से बहुत ही अहम है, खुसूसन उन लोगों के लिए जो पाकिस्तान से स्वीडन के वीज़े के लिए अप्लाई करते हैं, चाहे वो वर्क परमिट का हो, फैमिली रीयूनियन हो, विजिट वीज़ा हो, स्टूडेंट वीज़ा हो, बिजनेस वीज़ा हो, कोई भी हो, बल्कि दीगर शेंगन ममालिक के लिए भी अगर वो वीज़ा अप्लाई करते हैं तो उन्हें जो है वो स्वीडिश माइग्रेशन एजेंसी ने जो पाकिस्तान के हवाले से एक फैसले में रिमार्क्स दिए हैं, इससे जो है आपको सोच का अंदाजा होगा, उस माइंडसेट का पता चलेगा कि क्यों पाकिस्तान से बहुत सी एप्लीकेशन जो हैं वो रिजेक्ट होती हैं, बहुत से केसेस बिल्कुल जेन्युइन होते हैं और फिर वो लोग सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि ये ऐसा हुआ क्यों है। तो उसकी तफसील जो है वो मैं आपके सामने रखता हूँ और इसमें जो माइग्रेशन एजेंसी की जानब से जो फैसले हुए हैं उसमें से वो इक़्तिबासात मैं स्क्रीन पे आपको दिखाऊंगा जो माइग्रेशन एजेंसी ने पाकिस्तान के सिस्टम के हवाले से लिखे हैं। इससे पहले मैंने एक व्लॉग जो है वो आपकी खिदमत में पेश किया था जिसमें नॉर्वे की जो माइग्रेशन एजेंसी है उन्होंने एक तफसीली रिपोर्ट बनाई थी और उसमें एक पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने जो कुछ कहा था, वहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स तैयार होते हैं, वहाँ पे जो पासपोर्ट, निकाहनामा, बर्थ सर्टिफिकेट्स, उनके हवाले से जो कुछ उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे वो सारे उस व्लॉग में मैंने पेश किए थे। और स्वीडिश माइग्रेशन एजेंसी ने भी कई मौकों पे जो है वो उसी की रोशनी में फैसले किए हैं। उस व्लॉग का लिंक जो है वो इस वीडियो के आखिर में आ जाएगा, आप उसको दोबारा देख के आपको ना सिर्फ स्वीडन और नॉर्वे बल्कि तमाम जो शेंगन ममालिक हैं इनकी जो सोच है, जो पाकिस्तानी पासपोर्ट जब लेके जाते हैं, एक एप्लीकेंट जाता है तो वो क्या सोचते हैं और क्यों इस तरह के जो है वो फैसले करते हैं। तो आपने कई लोग होंगे जिन्होंने स्वीडन के विजिट वीजे के लिए या फैमिली वीजे के लिए अप्लाई किया होगा और उसके बाद उन्हें जो है वो जो फैसला आता है तो उसमें वो लिख देते हैं कि पाकिस्तानी डॉक्यूमेंट्स हैव लो एविडेंटरी वैल्यू, यानी पाकिस्तानी जो दस्तावेजात हैं इनका सबूत का वजन बहुत कम है, इसकी वैलिडिटी कम है। तो ये आखिर इसकी वजह क्या है? क्या पाकिस्तान के तमाम डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो जाली होते हैं, या स्वीडन जो है वो पाकिस्तान पे गलत इल्ज़ाम आयद कर रहा है? ये इससे पहले नॉर्वे ने जो रिपोर्ट बनाई थी, क्या वो रिपोर्ट गलत है, या वाकई पाकिस्तान का निज़ाम जो है वो इन मसाइल का शिकार है? और इस हवाले से जो लोग आना चाहते हैं वर्क परमिट पे, रेजिडेंस परमिट पे, स्टडी वीज़े पे, विजिट वीज़े पे, बिजनेस वीज़े पे, वो क्या करें? तो इन सब के हवाले से तफसील से बात करते हैं और आप लोग भी अपनी राय, अपना मशवरा, अपना मुशाहिदा जो है वो ज़रूर लिखें। तो स्वीडन ने जो नटशेल में कहा है कि पाकिस्तान से जो मालूमात आती हैं, वीज़े की दरखास्तें आती हैं, उनमें गलत मालूमात होती हैं, उनमें जाली डॉक्यूमेंट्स लगाए जाते हैं, निकाहनामे जाली होते हैं, मशकूक बर्थ सर्टिफिकेट होते हैं, उनमें हाथ से तब्दीलियां की जाती हैं। बाज़ औक़ात एक शख्स जो है वो एक मरतबा एक बर्थ सर्टिफिकेट देता है और इसके बाद वो दूसरा बर्थ सर्टिफिकेट उसमें दूसरी जो है वो तारीख पैदाइश के साथ दे देगा, और इसमें जो गलत रिश्ते हैं उसके हवाले से भी गलत जो है वो डॉक्यूमेंट्स वगैरह देते हैं। तो इन सब चीज़ों की रोशनी में वो उसको हाई रिस्क कंट्री के तौर पे डील करते हैं। यानी माइग्रेशन एजेंसी ने ये कहा है कि जब पाकिस्तान से कोई केस आता है तो हम उसको बहुत गहराई से देखते हैं, उस पर हम पूरी कंसंट्रेशन से उस सारी एप्लीकेशन का जायजा लेते हैं। और माइग्रेशन एजेंसी ने यह भी कहा है कि पाकिस्तान में जो रजिस्ट्रेशन का सिस्टम है वो एक जैसा नहीं है। उन्होंने एतराफ़ किया कि नादरा एक बड़ा जो है वो जदीद किस्म का निज़ाम है, लेकिन हर शहर और यूनियन काउंसिल का रिकॉर्ड मुख्तलिफ है, हर सूबे का रिकॉर्ड जो है वो मुख्तलिफ है, कई जगहों पे डिजिटल सिस्टम ही नहीं है और कई जगहों पे पैदाइश के अंदराज का तरीकाकार ही गलत है। और इसके साथ ही जो पासपोर्ट है उसमें भी बाज़ औक़ात जो है वो मैनुअली चेंजेस की जाती हैं या उसमें भी वो तमाम चीज़ें दुरुस्त नहीं होती, और बाज़ औक़ात बर्थ सर्टिफिकेट, निकाहनामा और पासपोर्ट, इसकी तमाम जो मालूमात है वो आपस में मैच नहीं करती, वो डिफरेंट होती हैं। और यही वजह है कि एक शख्स मुख्तलिफ जगहों से मुख्तलिफ किस्म की मालूमात जो है वो इकट्ठी करके देता है और इस वजह से उनके लिए मामला पैदा होता है। अगला जो उनका एतराज़ है वो सीरियसली वही है कि पाकिस्तानी इदारों से तस्दीक करना हमारे लिए मुश्किल है। यानी हम जब बाज़ औक़ात पाकिस्तानी अथॉरिटी से रब्ता करते हैं, हमें कोई जवाब नहीं आता। बाज़ औक़ात जो दस्तावेज़ात हैं, डॉक्यूमेंट्स दुरुस्त होते हैं, असली होते हैं, लेकिन उनमें मालूमात सही नहीं होती, यानी दुरुस्त डॉक्यूमेंट्स में भी गलत मालूमात का इंदराज होता है और इसलिए वो कहते हैं कि हम उसको, उसकी ऑथेंटिसिटी जो है उस पे हम यकीन नहीं कर सकते। तो इसलिए जो उनका ये कहना है कि पाकिस्तानी डॉक्यूमेंट्स कैन बी एक्सेप्टेड एज ए सोल एविडेंस, यानी वो वाहिद सबूत के तौर पे बस सूरतों में उसको नहीं माना जाता।
اگلا جو انہوں نے کہا جی کہ پاکستان میں جو ہے وہ ملک سے باہر جانے کا رجحان بہت زیادہ ہے، لوگ جو ہے وہ ملک میں رہنا نہیں چاہتے، اور پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ سویڈن اور یورپ جانا چاہتے ہیں، اور بہت سے لوگ ویزے پہ آ کے واپس نہیں جاتے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان سے جب کوئی اپلیکیشن آتی ہے تو ان کو ہم ایکسٹرا رسک جو ہے وہ سمجھتے ہیں۔ اگلا جو ہے انہوں نے کہا جی کہ اس ساری صورتحال کی وجہ سے ہم پھر چیکنگ سخت کرتے ہیں، جو پاکستان سے اپلیکیشنز آتی ہیں ان میں پاکستانی جو پاسپورٹ ہے، نکاح نامہ ہے، MS برتھ سرٹیفکیٹ، وہ اس کو کافی نہیں سمجھا جاتا، بلکہ بعض اوقات اضافی ثبوت مانگے جاتے ہیں۔ جیسے اگر کوئی شادی کے لیے اپلائی کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی آپ تصویریں دیں، آپ جو ہے وہ ویڈیوز بتائیں، آپ کے لوگ کتنے تھے، حالانکہ یہاں پہ اور کئی ممالک سے لوگ جب فیملی یونین یا شادی کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو جو شادی کا سرٹیفکیٹ ہے یہ کافی ہے، اس کا مطلب ہے کہ شادی ہوئی ہے، لیکن وہ سرٹیفکیٹ پہ اگر یقین کریں تو آپ سے باقی چیزیں نہ مانگیں، اور باقی چیزیں مانگنے کے بعد پھر بھی وہ ریفیوزل کرتے ہیں، جس کے حوالے سے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ شادی کی صورت میں جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ واقعی تعلقات سنجیدہ ہیں، آپس میں میل جول ہے یا نہیں، اس موضوع پہ پہلے بات ہو چکی ہے۔ بہرحال انہوں نے کہا جی کہ ہم اضافی ثبوت مانگتے ہیں، اور بعض اوقات فائلیں جو ہیں وہ لمبی ہو جاتی ہیں، اور اس میں پھر معاملہ جو ہے وہ پیچیدہ سے پیچیدہ ہوتا جاتا ہے۔ اب اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ وہاں پہ سسٹم میں جو خامیاں ہیں جس کی انہوں نے نشاندہی کی ہے وہ دور ہونی چاہیے، جو انفارمیشن ہے وہ ساری ایک جیسی ہونی چاہیے، جیسے ڈیٹ آف برتھ ہے تو اگر وہ تعلیمی سرٹیفکیٹ پہ یا جو پیدائش کا سرٹیفکیٹ ہے یا نکاح نامہ ہے یا پاسپورٹ ہے یا ID کارڈ، ان سب ایک ہی ہو، اس میں نام کے سپیلنگز ایک ہو، پلیس آف برتھ ایک ہو، وہ تمام انفارمیشن جو ہے وہ ساری ایک جیسی ہونی چاہیے۔ اور اس کے بعد جیسے فیملی ٹری ہے، اس میں جو معلومات ہیں یا نادرہ سے جو چیزیں وہ ساری اگر درست طور پہ ہوں، اور جو لوگ یہاں اپلائی کریں وہ تمام درست ڈاکومنٹس لگا کے کریں، تو ان کے لیے پھر اس پہ فیصلہ کرنا جو ہے وہ کافی آسان ہو جائے گا۔ تو مختصر طور پہ سویڈش مائیگریشن ایجنسی نے جو پاکستانی سسٹم پہ جو تحفظات کا اظہار کیا، ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستانی سرکاری دستاویزی نظام جو ہے وہ کمزور ہے، اس میں غلطیاں ہیں، اور بعض کیسز میں بدعنوانی بھی جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اور جو دستاویزات پیش کی جاتی ہیں، ڈاکومنٹس پیش کیے جاتے ہیں، ان کی صداقت جو ہے اس پہ بھی سوالیہ نشان ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہر درخواست ہمارے پاس آتی ہے یا چیزیں آتی ہیں بعض اوقات وہ ناقابل اعتبار ہوتی ہیں، ان میں معلومات درست نہیں ہوتی، وہ فیک ڈاکومنٹس ہوتی ہیں، اور اس طرح سے انہوں نے پورے سسٹم پہ جو ہے وہ عدم اعتماد کا اظہار کیا، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کا جو پاسپورٹ ہے وہ دنیا کے کمزور ترین پاسپورٹس میں شامل ہے۔ ہر سال جو اس حوالے سے آتی ہے دنیا کی درجہ بندی، تو اس میں پاکستان نیچے سے چوتھے یا پانچویں نمبر پہ ہے، بلکہ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ فلسطینی اتھارٹی جو کہ ایک ملک بھی نہیں ہے، اس کا پاسپورٹ جو ہے وہ پاکستان سے جو ہے وہ سٹرونگ ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے جس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ لوگ جو ہیں وہ واقعی شادی کر کے آنا چاہتے ہیں، بالکل جینون کیسز ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، یا جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ واقعی پڑھنے کے لیے آنا چاہتے ہیں، ان کی تعلیم ٹھیک ہے، وہ ان کی ریکوائرمنٹ پوری کر رہے ہیں، یا اسی طرح جو ورک پرمٹ والا معاملہ ہے، تو اس سارے معاملے کو دو سٹیپس پہ جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ ہو سکتی ہے اصلاح۔ ایک انڈیویجول لیول پہ کہ جب آپ اپنا ڈاکومنٹس تیار کریں، آپ اس میں دیکھیں کہ اس میں کسی قسم کا کوئی بھی کنفیوژن تضاد نہ ہو، اور کوئی آپ غلط ڈاکومنٹ نہ دیں، کیونکہ دیں گے تو پکڑا جائے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ جو سسٹم ہے اس کو بہتر ہونا چاہیے۔ اس سلسلے میں ہمارے جو سفارت خانے ہیں، جو ہماری تنظیمیں ہیں، وہ مل کے یہ جو مائیگریشن ایجنسی کے تحفظات ہیں ان پہ غور کریں، تاکہ اس سے ملک کا وقار بھی بہتر ہوگا، اور وہ لوگ بھی جو باہر آنا چاہتے ہیں جو جینون کیسز ہیں انہیں بھی آسانیاں ہوں گی۔ تو اس ولاگ کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اور آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی اگلے ولاگ۔